मुबशिर साहब, आपसे जो अगला सवाल है वो ये है कि गैर अहमदी हजरात कहते हैं कि जहाँ पर भी ईसा इब्न मरियम का जिक्र आता है, अहादीस में आता है, उससे तो मुराद मरियम का बेटा होना चाहिए और वो ईसा अलैहिस्सलाम हैं। तो उनका ज़ाहिरी बेटा होना चाहिए और वही ईसा अलैहिस्सलाम होने चाहिए। तो ये मिर्ज़ा साहब कैसे ईसा इब्न मरियम हो सकते हैं? जज़ाकल्लाह शराफ साहब, गुजारिश ये है कि अ, आप जानते हैं कि ये मीडिया का दौर है, कोई बात भी छुपी नहीं रहती। मैं कल ही देख रहा था कि एक कोई खातून थी, उसकी किसी वजह से टांग कट गई, तो अब वो दूसरी टांग की के लिए वो बोल रही थी कि मुझे किसी मसीहा की जरूरत है। अब सवाल ये है कि वही मसीह इब्ने मरियम आएगा जो 120 साल उम्र पाकर फौत हो गए और माला खानियार श्रीनगर में कश्मीर में दफन हो गए। क्या वो आएंगे कि क्या या कोई डॉक्टर आएगा या हकीम आएगा? यकीनन यकीनन डॉक्टर आएगा जो आके वो इलाज बताएगा जिनसे वो औरत जो है, खातून जो है, वो इस बीमारी से बच सकेंगी। तो मैं अर्ज कर रहा था कि दुनिया में आपको पता है दो ही दुनिया के तरीक होते हैं, या मादी दुनिया है या रूहानी दुनिया है। तो मादी दुनिया में बाज अल्फाज मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। शराह साहब, आप जानते हैं कि आज भी हम कहते हैं कि जी बल्कि खास करके एक खास जिस मुल्क से हम इधर आए हैं, जब वहाँ पे हालात आपको पता ही है, दिगरगू और इस तरह के, ना अजान दे सकें ना नमाज पढ़ सकें और हर तरह की पाबंदी, तो हम तो एक जुमला बोला करते थे कि हम तो करबला के माहौल में हैं। तो क्या कोई सोच सकता है कि वो खिता अर्ज जो इराक से कितने 100 मील के फासले पे है, वो करबला है? क्या वहां पे इमाम हुसैन आए हैं? क्या वहां पे वो यजीद था? कतन नहीं था, हरगिज नहीं था। मुराद उससे क्या हुई कि वो जमाना, वो हालात ऐसे हो गए कि वैसे ही जैसे करबला के हालात थे कि वहां पे भी सजदा नहीं करने दिया जा रहा था, नमाज पढ़ने नहीं दी जा रही थी और उल्टी बैत का हुक्म दिया जा रहा था। यही हाल उधर हमारे साथ था। तो ये एक तो मैं मादी दुनिया में ये आपको मिसाल दे रहा हूँ, यानी रूहानी दुनिया में ये एक जुमला इस्तेमाल किया जाता है मुहावरे के तौर पे। फिर इसके बाद बेशुमार वो हवाले हैं हम करते हैं। रुस्तम है, अब रुस्तम कब आया, उसकी तारीख को देखें, कितने 100 साल पहले आया। और आज गुजरांवाला में, मुल्तान में हर आए रोज रुस्तम पैदा हो रहा है। कभी किसी ने नहीं कहा कि ये वो रुस्तम है जो इतनी 100 साल पहले आया था। फिर आज जब कोई शख्स पैसे खर्चने वाला है, माल खर्चने वाला है, तो फौरन उसे जनाब लकब दे देते हैं, टाइटल दे देते हैं, ये हातम ताई है। तो वो उसे हातम ताई का टाइटल देना क्या बताता है कि भाई उससे उससे मुराद ये है कि वो, उसका जो दिल है वो वसी है, वो खर्च करने में ताकत रखता है। जब एक इंसान हातम ताई के मुताबिक वैसे ही जोश, वैसा ही जज्बा रखे, तो ये एक टाइटल मिल जाता है। ये मादी दुनिया में है। और रूहानी दुनिया में भी अब कुरान करीम को देख लें, सूरह तहरीम ने, अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के मोमनों को, पूरी दुनिया के काफरों को दो औरतों से तशबीह दी है। अब जितने भी मोमन हैं, या तो वो फिरौन की बीवी के साथ साथ या तो वो होंगे, या मरियम जो इमरान की बेटी थी वो उनके मुताबिक होंगे। अब सारे मर्दों को, गंदे बंदों को, काफिरों को दो नबियों की बीवियों से
کہا ہے یا وہ لوط کی بیوی کے وہ مسیل ہے حضرت نوح کی بیوی کے. اب یہ روحانی دنیا ہے. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن کریم سے احادیث سے بار بار فرما رہے ہیں، وہ حدیث جو پہلے بیان ہو چکی کہ معاشر کا دن ہوگا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ کے صحابہ کو دوزخ کی طرف لے جایا جا رہا ہوگا، تو آپ فرمائیں گے یہ تو میرے صحابہ ہیں، انہیں کیوں لے کے جا رہے ہو؟ تو آگے سے کیا جواب ملے گا؟ انا کا لا تدری بعد سبادہ کا نبی آپ نہیں جانتے آپ کے جانے کے بعد انہوں نے دین میں کیا کیا بدعتیں پیدا کر لی تھی. فرمایا اگر انہوں نے یہ کیا تھا تو میں وہی کہوں گا جو عبد الصالح عیسیٰ علیہ السلام نے کہا. کیا کہا؟ کہ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، میں ان کے اوپر نگران تھا، میں گواہ تھا. کب تک؟ ما دم تو جب تک میں ان میں رہا. لیکن جب تو نے میری توفی کر لی، وفات دے دی، اس کے بعد کا مجھے پتا نہیں ہے. کیا اعلان کر رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی جملہ کہہ کے جو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، جیسے وہ فوت ہوئے ویسے وہ فوت ہو گئے. پھر فرما رہے ہیں کہ عیسیٰ فوت ہو گئے 120 سال کی عمر پا کر فوت ہو گئے، اور وہی پیارا خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جب کوئی فوت ہو جائے تو پھر کیا آنے والے کو اس کا نام کس طرح مل سکتا ہے؟ تبھی تو آنے والے کا نام آپ نے ابن مریم رکھا. جب آپ نے پہلے عیسیٰ کا حلیہ جو بخاری شریف میں ہے بتایا تو فرمایا اس کا رنگ سرخ، اس کے بال گنگریالے، اور ایک حدیث میں فرمایا اس کا سینہ چوڑا، اور فرمایا وہ مسیح جو دجال کے وقت میں آئے گا، جو میری امت میں آئے گا، اس کا حلیہ فرمایا اس کا رنگ سرخ نہیں گندمی، اس کے بال گنگریالے نہیں سیدھے، ایک حدیث میں فرمایا اس کی ناک اٹھی ہوئی. تو یہ حلیے بتا رہے ہیں کہ پہلا مسیح اور تھا، دوسرا مسیح اور. تو جب پہلا مسیح فوت ہو گئے تو ان کی خوبو پہ جو دوسرا مسیح آیا اس کو ابن مریم کے نام سے یاد کیا. اب سوال یہ ہے کہ میں نے پہلے بھی اپنے پچھلے پروگرام میں یہ کہا تھا اور آج بھی اس پہ قائم ہے ہم، کہ ہر سوال کا جواب تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن سے ملنا ہے. ہم قرآن کی طرف جائیں گے تو قرآن کریم میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو سورہ الحجر میں سورہ المزمل کی آیت 73 میں اپنے آپ کو مسیح موسیٰ کہتے ہیں. صحابہ نے یہ سوال کیا کہ آپ مسیح موسیٰ ہیں، فرمایا انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا، کہ میں ویسے ہی رسول ہوں جیسے فرعون کی طرف ایک رسول بھیجا گیا. فرعون کی طرف رسول کون تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. اور یہ جو دلیل میں آپ کو دے رہا ہوں یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے تذکرۃ الشہادتین میں بیان فرمائی ہے، اور آپ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے لکھا ہے کہ حضرت صاحبزادہ عبد اللطیف شہید صاحب جب قادیان میں آئے تو انہوں نے یہ سوال رکھا، ان کی قبولیت کا یہ جواب تھا، جس وجہ سے انہوں نے اسلام آمدید کو قبول کیا، وہ یہ دلیل تھی جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں مسیح موسیٰ ہوں. آیت آپ کے سامنے، تو فرمایا آنے والا جو ہوگا وہ کس کا مسیح ہوگا؟ فرمایا وہ مسیح عیسیٰ ہوگا. تبھی تو اس کے ابن مریم کے نام سے، اس کے ٹائٹل سے یاد کیا، اور حلیے بتا کے بتا دیا کہ پہلا مسیح جو بنی اسرائیل کی طرف آیا اس کا رنگ سرخ، اور فرمایا اس کو میں نے دوسرے آسمان پہ یحییٰ کے ساتھ، حضرت یحییٰ کے ساتھ دیکھا، اور فرمایا کہ وہ پہلے نبیوں کی روحوں کے ساتھ اس کی روحوں کو دیکھا، اور وہ فوت ہو گئے. جب ایک نبی فوت ہو گیا فرمایا اس کے بالکل عین مطابق ٹھیک 13 سال کے بعد 14ویں صدی میں دمشق کے مشرق میں ہند میں قدا بستی میں جو نبی آئے گا، جو مسیح نبی اللہ آئے گا، اس کا ٹائٹل ابن مریم ہوگا. آیت استخلاف مشہور سورہ نور کی آیت 56، وعد اللہ الذین آمنوا منکم، یہ منکم بتا رہا ہے تم میں سے، عیسیٰ نہیں آ سکتے، وہ منکم نہیں ہے.
तभी तो फरमाया कैफा अंतुम इज़ा नज़ला इब्नु मरियम फीकुम व इमामुकुम मिनकुम। ये मिनकुम ने बता दिया कि वही जो आयत इस्तिखलाफ में आया है। फरमाया अल्लाह ने वादा किया है, ये अल्लाह का वादा है, किसी दुनियादार बंदे का वादा नहीं है, अल्लाह का वादा जो कभी नहीं टूटता। फरमाया अल्लाह का वादा है कि वो हमेशा तुम्हें वैसे ही खलीफा बनाएगा जैसे पहले लोगों को खलीफा बनाया। अब जरा सोचें, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसीले मूसा, आपके बाद जो पहली सदी में हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज पहले मुजद्दद आए, इधर वो यूशा बिन नून के मुशाबे ये सिलसिला चला कि ठीक 13 साल के बाद हजरत ईसा इब्ने मरियम जो बनी इसराइल की तरफ आए और 120 साल उम्र पाकर फौत हो गए। तो ठीक इस सिलसिला मोहम्मदिया में भी हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम आए और फरमाया, उधर तो अगर आप सूरह अल मायदा देखें उसकी आयत 13 में फरमाया कि 12 नकीब उसके बाद दिए, 12 इमाम चले हैं उसके बाद। 13 सदियां पूरी तो 14वीं सदी में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आए, इधर मुजद्दद आए, 12वीं सदी का मुजद्दद, 13वीं सदी का हजरत सैयद अहमद शहीद आए। तो 14वीं सदी में जो हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम आए वो मसीह ईसा के मुताबिक आए। तो फरमाया ये था इसकी, ये उसकी सिर थी जिस वजह से हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इब्ने मरियम कहा, ये टाइटल दिया। हालांकि आपका नाम, आपकी वालदा का नाम तो मरियम नहीं था। आज भी शेर जो है, गालिब ने भी एक शेर कहा था कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दुआ करे कोई। तो वो जो इब्ने मरियम आएगा, ये पहले मैं आपको मिसाल दे चुका हूं, क्या वो वाला आएगा कि ये इस दुनिया का आएगा? इस दुनिया का आएगा जिसका टाइटल ये होगा। लेकिन रूहानी दुनिया में जो इब्ने मरियम था वो आ चुका, जिसने आगे कहा कि इब्ने मरियम मर गया हक की कसम, दाखिले जन्नत हुआ वो मोहतरम। फरमाया हज़रत मुस्लिम मऊद अलैहिस्सलाम, मुस्लिम मऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इब्ने मरियम के जिक्र को छोड़ो, उससे बेहतर गुलाम आमद है, वमा अलैना इल्लल बलाग। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकॉन भी दबा दें ताकि आपको हमारी नई वीडियो मिल सके।